अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 28 अक्टूबर का दिन है और ये दिन वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज़ शरीफ की जन्मदिन है और हम उनको इस जन्मदिन के मौके पर उनकी सेहत की दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक उन्हें सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और वो मुल्क और कौम की मज़ीद बेहतर खिदमत कर सकें जैसे वो गुज़श्ता 8-9 महीने से कर रही हैं। और ना सिर्फ ये खिदमत, उससे पहले जब मुल्क में डॉक्ट्राइन ज़्यादा नसारियत का दौर था तो उसमें ना सिर्फ वो घर से बाहर निकली और पूरे पाकिस्तान में उन्होंने कारकुनों को लीड किया और उस जुल्म के ख़िलाफ़, उस जबर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और पूरे पाकिस्तान में वो मज़ामत की एक निशानी बनी। और जब उन्होंने फरवरी में हलफ लिया और वज़ीर आला का, और उस टाइम से आज तक अगर मैं गिनवाऊँगा तो वो बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं। डेली तो 4 से 5 प्रोजेक्ट, जैसे आज वो किसान कार्ड का उन्होंने किसानों को दे रही हैं हमको किसान कार्ड। उससे पहले अगर एक हेल्थ कार्ड हो गया, अपना मोबाइल कंटेनर हॉस्पिटल हो गए, अपना छोटी गाड़ियों पे जो घरों पे जाके इलाज होता है, क्लिनिक ऑन व्हील हो गया। उसके अलावा जो ये इंसुलिन है शुगर की, उसके अलावा कैंसर के पेशेंट की, जितने भी पेशेंट हैं उनकी मेडिसिन उनके घरों पे पहुंचाने का इंतज़ाम। उसके अलावा हम देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने जो काम शुरू किए है, साफ़ सुथरा पंजाब हो गया, उसके लिए स्पेशल एक यूनिट कायम कर दिया। उसके बाद देखें तो पिछले दिनों ज़री यूनिवर्सिटी के जो तलबा हैं उनको इंटर्नशिप, उनको स्कॉलरशिप, उनको उसके वाला उसके टेक्निकल जो स्टूडेंट हैं या वैसे भी बच्चे और बच्चियाँ हैं उनको इंटर्नशिप, उनको स्कॉलरशिप के साथ साथ उनको इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स और दूसरी बाइक्स उनको आसान किस्तों पे दी। उसके अलावा आप देखें तो बहुत सारी चीज़ें, यानी सबसे बढ़कर वो जो बच्चों की जो पैदाइशी दिल के मरीज़ बच्चे हैं उनके इलाज, वो देख भी रहे हैं कि उनके इलाज हो रहे हैं। उसके अलावा हॉस्पिटलों के रिवैम्प किया और तमाम हॉस्पिटल जितने भी हैं सरकारी। उसके बाद अगर हम देखें तो सबसे अच्छा जो मुझे वो प्लान लगा न्यूट्रिशन प्रोग्राम। पिछले दिनों में कराची के कुछ स्कूलों पे मैं उनको यूनिफॉर्म और किताबें देने गया तोहफे के तौर पे, तो मैंने देखा कि उन स्कूलों में टॉयलेट में पानी नहीं आ रहा, बच्चे और बच्चियाँ टॉयलेट नहीं जा सकते, बाथरूम नहीं जा सकते हैं। उसके अलावा पानी नहीं है, बोरिंग ख़त्म हो गई है, बहुत सारे मसले मसाइल। जो 12 साढ़े 12 बजे का टाइम था, उस टाइम मैंने बच्चों के चेहरों पे देखा तो उनके चेहरों पे बड़ी बहुत ही बड़ा कि उनको ना पानी मिल रहा है और ना मामलात हैं। और फिर गरीब लोग जो होते हैं, अब कापी जो है वो 250 रुपये की एक है, तो अगर वो 7 या 8 कापियाँ उनके वालिद लेते हैं तो वो अब 2-3 हज़ार की कॉपियाँ बनती हैं। फिर उसके बैग हैं, फिर यूनिफॉर्म है। तो हमने एक काम शुरू किया था, अब इंशाल्लाह और भी करेंगे। तो ये न्यूट्रिशन प्रोग्राम जो उन्होंने जनूबी पंजाब में शुरू किया है दूध का, और वो आगे मुझे मेरी नॉलेज में है कि वो उसको बढ़ा के अब लंच बॉक्स तक कर रहे हैं। तो ये न्यूट्रिशन जब तक बच्चे को खुराक पूरी नहीं मिलेगी वो पढ़ेगा कहते हैं कि मैं समझता हूँ कि सबसे अच्छा प्रोग्राम था जो उन्होंने शुरू किया। उसके अलावा फिर देखें तो बाइक्स हैं, उसके अलावा ये ट्रांसपोर्ट का निज़ाम जो है वो उन्होंने शुरू किया, बसेस। फिर ये टूरिस्ट के लिए जो डबल केबिन उन्होंने मज़ीद बढ़ा दी। फिर ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पाकिस्तान में, यानी पंजाब में, पाकिस्तान में तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं बहुत सारे काम, वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत भी कर रहे हैं। तो लेकिन पंजाब को जिस तरह मोहतरमा मरीम नवाज़ शरीफ ने उधर धी रानी प्रोग्राम, यानी वो जो बच्चियों की शादियाँ करवाने का प्रोग्राम है, उसके अलावा आज से पहले हमने नहीं देखे थे। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं गिनवाऊँगा तो मैं इसमें घंटों लग जाएंगे कि इतने उनके प्रोग्राम हैं यहाँ पर। फिर अभी मैं रिंग रोड पे हूँ तो ये शहबाज शरीफ साहब के दौर में शुरू हुआ था और बिल्कुल मैं कल लाहौर में भी था, घूम थोड़ा रात को जब निकला तो हम देखते हैं कि ये बाकी पाकिस्तान से बहुत बेहतर है, यानी पंजाब को अगर हम देखें इसलिए बेहतर है कि यहाँ पर काम होता है, फंड्स लगते हैं,
اور اپنے لوگوں کی خدمت ہوتی ہے کہ اگر روڈیں اچھی نہیں ہوں گی تو ہم کیسے سفر کریں گے. اور ہم کراچی میں دیکھتے ہیں تو روڈیں اتنی اچھی نہیں ہیں جیسے لاہور کی ہیں. تو یہ چیزیں ہیں. اور اس کے علاوہ اتنے پروجیکٹ جو انہوں نے 6-8 مہینے میں شروع کیے, اور وہ لازمی بات ہے کہ میں سیاسی کارکن ہوں اور گزشتہ 25-30 سال سے میں سیاست میں ہوں اور دیکھ رہا ہوں. تو ایسا کام نہیں ہوا کہ ڈیلی 4 سے 5 آپ اس کے افتتاح کریں. پھر آپ نے جس طرح روٹی کو سستا کیا, پھر آٹے کے اوپر بڑا کیا, وہ ایک صوبائی حکومت کے جو ایگزیکٹو ہوتا ہے اس کا فرض ہوتا ہے کہ جو صوبائی سبجیکٹ کی چیزیں آپ سستی کر سکتے ہیں اس کو سستا کیا جائے. تو یہ بالکل بہت سارے ہیں چیزیں جس پہ وہ ڈیلی, اور ٹویٹر کے اوپر یعنی ایکس جو ہو گیا اس کے اوپر بھی فوراً عمل ہوتا ہے. کئی بچوں کے علاج وہ وزیر اعلیٰ نہیں بھی تھی تب بھی کرواتے ہیں. تو یہ ان کا لنک جو ہے ڈائریکٹ عوام کے ساتھ ہے کہ ایکس کے اوپر آ کے کوئی بھی ان سے رابطہ کر سکتا ہے. پھر انہوں نے بہت سارے جو دوست ہیں ہمارے ان کو اسائن کی ہوئی ہیں ڈیوٹیز کہ آپ لوگوں کے کام کریں. کسی کی زمین پہ قبضہ ہو رہا ہے تو وہ ڈائریکٹ اپنی وزیر اعلیٰ سے بات کر سکتا ہے, ان کو میسج کر سکتا ہے. پھر وزیر اعلیٰ کا پورٹل ہے, اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ ہے یہاں پر. پھر ہیلتھ کے حساب سے وہ جو بچوں کو میں دیکھتا ہوں کہ جن کے علاج ہو رہے ہوتے ہیں اور ان کی مائیں کتنی خوشی سے دعائیں دے رہی ہوتی, یہ اثاثہ ہوتا ہے. یہی ہر سیاسی جو کارکن ہوتا ہے اس کے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. یہ حاکم جو ہوتا ہے, ایڈمنسٹریٹر جو ہوتا ہے, ایگزیکٹو جو ہوتا ہے, یہی اس کا اثاثہ ہوتا ہے کہ اس کی پبلک, اس کی عوام اس کو دعائیں دیں. اور لازمی بات ہے کسی کے لگتے جگر کا اگر اس کی جان بچتی ہے تو وہ دعائیں نکلتی ہیں اس کے دل سے. تو اللہ پاک آپ کو صحت دے اور لمبی زندگی دے. ہم آپ کے لیے دعا کو ہیں اور آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں دیکھنے کو ملیں. اور چونکہ میں لاہور میں تھا, مجھے میری فیملی کا ایک تھوڑا تھا, میرے بہنوئی کا اوپن ہارٹ سرجری تھی تو مجھے لاہور آنا پڑا. نہیں تو میں سندھ میں ہوتا تو ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم ان کی بڑے طریقے سے ان کے شایان نشان, ان کی سال جنم دن کا پروگرام مناتے ہیں پورے سندھ میں. آج بھی ہمارے ساتھی مختلف کل سے سندھ میں ان کی سالگرہ کا خوشی منا رہے ہیں. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اس ملک میں پھر سے وہ ترقی اور خوشحالی ہے اور دنیا میں اس کا نام ہو, امن اور سکون ہو. اللہ پاک ہم سب کا کو اس ملک پاکستان میں پرامن خوشحال زندگی گزارنے اور دوسروں کے کاموں پہ کی تعریف کرنے کی, اور نہ صرف یہ کہ تنقید پر آئے, تنقید پر آئے اصلاح, اور جو کام ہو رہا ہے اس کی تعریف کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہمت عطا فرمائے کہ ہم ملک و قوم کی خدمت کریں. اور ہمارے جو حکمران ہیں, وزیر اعظم صاحب ہیں, وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, ان کو اور زیادہ ہمت دے کہ یہ پبلک کے کام کریں اور ان کی خدمت کریں اور پاکستان خوشحال ہو, پاکستان میں امن ہو. پاکستان سے ہی ہماری پہچان ہے اور پاکستان نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں. تھینک یو. پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ.